ऑपरेशन वादा सादिक सोम बेगुनाह लोगों के खून का बदला है। सेहूनी हुकूमत सजा से बच नहीं सकेगी। इजराइल ने जंग शुरू की है, अब खत्म हम करेंगे। सेहूनियों के लिए जिंदगी मुश्किल हो जाएगी। ईरानी सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामनाई कहते हैं, सेहूनी रियासत ने हमारी सरजमीन पर शैतानी और खून आलूद हाथों से संगीन जुर्म का इर्तिकाब किया। अब इजराइल में कुछ भी महफूज नहीं रहेगा। सेहूनी हुकूमत अपने जराइम के नताइज से महफूज नहीं रहेगी। ईरानी कौम को यकीन दिलाता हूँ, हमारा जवाब अधूरा नहीं रहेगा। ईरान की पासदाराने इनकलाब का कहना है कि इजराइल पर जल्द ही खैबर मिसाइल दागे जाएंगे। दुनिया हैरान रह जाएगी। दारुल हुकूमत तेहरान समेत कई शहर सुबह सवेरे धमाकों से लर्ज उठे। ईरान की जौहरी तंसीबात, फौजी क़यादत और अस्करी अहदाफ को निशाना बनाया। ईरानी आर्मी चीफ पासदाराना इनकलाब के कमांडर और 6 आटमी साइंसदान शहीद हुए। ख़वातीन और बच्चों समेत 78 अफराद को भी शहीद किया गया, जबकि सैकड़ों अफराद जख्मी हुए। सेहूनी फौज के मुख्तलिफ मुताबिक ईरान पर हमलों में 200 लड़ाका तैयारों ने हिस्सा लिया। शहर तब्रेज़ और शिराज पर भी हमले, एयरपोर्ट के करीब धमाके हुए। दारुल हुकूमत तेहरान समेत कई शहर सुबह सवेरे धमाकों से लर्ज उठे। ईरान की जौहरी तंसीबात, फौजी क़यादत और अस्करी अहदाफ को निशाना बनाया। ईरानी आर्मी चीफ पासदाराना इनकलाब के कमांडर और 6 आटमी साइंसदान शहीद हुए। ख़वातीन और बच्चों समेत 78 अफराद को भी शहीद किया गया, जबकि सैकड़ों अफराद जख्मी हुए। सेहूनी फौज के मुताबिक ईरान पर हमलों में 200 लड़ाका तैयारों ने हिस्सा लिया। शहर तब्रेज़ और शिराज पर भी हमले, एयरपोर्ट के करीब धमाके हुए। दारुल हुकूमत तेहरान समेत कई शहर सुबह सवेरे धमाकों से लर्ज उठे। ईरान की जौहरी तंसीबात, फौजी क़यादत और अस्करी अहदाफ को निशाना बनाया। ईरानी आर्मी चीफ पासदाराना इनकलाब के कमांडर और 6 आटमी साइंसदान शहीद हुए। ख़वातीन और बच्चों समेत 78 अफराद को भी शहीद किया गया, जबकि सैकड़ों अफराद जख्मी हुए। सेहूनी फौज के मुताबिक ईरान पर हमलों में 200 लड़ाका तैयारों ने हिस्सा लिया। शहर तब्रेज़ और शिराज पर भी हमले, एयरपोर्ट के करीब धमाके हुए। दारुल हुकूमत तेहरान समेत कई शहर सुबह सवेरे धमाकों से लर्ज उठे। ईरान की जौहरी तंसीबात, फौजी क़यादत और अस्करी अहदाफ को निशाना बनाया। ईरानी आर्मी चीफ पासदाराना इनकलाब के कमांडर और 6 आटमी साइंसदान शहीद हुए। ख़वातीन और बच्चों समेत 78 अफराद को भी शहीद किया गया, जबकि सैकड़ों अफराद जख्मी हुए। सेहूनी फौज के मुताबिक ईरान पर हमलों में 200 लड़ाका तैयारों ने हिस्सा लिया। शहर तब्रेज़ और शिराज पर भी हमले, एयरपोर्ट के करीब धमाके हुए। दारुल हुकूमत तेहरान समेत कई शहर सुबह सवेरे धमाकों से लर्ज उठे। ईरान की जौहरी तंसीबात, फौजी क़यादत और अस्करी अहदाफ को निशाना बनाया। ईरानी आर्मी चीफ पासदाराना इनकलाब के कमांडर और 6 आटमी साइंसदान शहीद हुए। ख़वातीन और बच्चों समेत 78 अफराद को भी शहीद किया गया, जबकि सैकड़ों अफराद जख्मी हुए। सेहूनी फौज के मुताबिक ईरान पर हमलों में 200 लड़ाका तैयारों ने हिस्सा लिया। शहर तब्रेज़ और शिराज पर भी हमले, एयरपोर्ट के करीब धमाके हुए। दारुल हुकूमत तेहरान समेत कई शहर सुबह सवेरे धमाकों से लर्ज उठे। ईरान की जौहरी तंसीबात, फौजी क़यादत और अस्करी अहदाफ को निशाना बनाया। ईरानी आर्मी चीफ पासदाराना इनकलाब के कमांडर और 6 आटमी साइंसदान शहीद हुए। ख़वातीन और बच्चों समेत 78 अफराद को भी शहीद किया गया, जबकि सैकड़ों अफराद जख्मी हुए। सेहूनी फौज के मुताबिक ईरान पर हमलों में 200 लड़ाका तैयारों ने हिस्सा लिया। शहर तब्रेज़ और शिराज पर भी हमले, एयरपोर्ट के करीब धमाके हुए। दारुल हुकूमत तेहरान समेत कई शहर सुबह सवेरे धमाकों से लर्ज उठे। ईरान की जौहरी तंसीबात, फौजी क़यादत और अस्करी अहदाफ को निशाना बनाया। ईरानी आर्मी चीफ पासदाराना इनकलाब के कमांडर और 6 आटमी साइंसदान शहीद हुए। ख़वातीन और बच्चों समेत 78 अफराद को भी शहीद किया गया, जबकि सैकड़ों अफराद जख्मी हुए। सेहूनी फौज के मुताबिक ईरान पर हमलों में 200 लड़ाका तैयारों ने हिस्सा लिया। शहर तब्रेज़ और शिराज पर भी हमले, एयरपोर्ट के करीब धमाके हुए। दारुल हुकूमत तेहरान समेत कई शहर सुबह सवेरे धमाकों से लर्ज उठे। ईरान की जौहरी तंसीबात, फौजी क़यादत और अस्करी अहदाफ को निशाना बनाया। ईरानी आर्मी चीफ पासदाराना इनकलाब के कमांडर और 6 आटमी साइंसदान शहीद हुए।
خواتین اور بچوں سمیت 78 افراد کو بھی شہید کیا گیا جبکہ سینکڑوں افراد زخمی ہوئے۔ صہیونی فوج کے مطابق ایران پر حملوں میں 200 لڑاکا طیاروں نے حصہ لیا۔ شہر تبریز اور شیراز پر بھی حملے، ایئرپورٹ کے قریب دھماکے ہوئے۔ دارالحکومت تہران سمیت کئی شہر صبح سویرے دھماکوں سے لرز اٹھے۔ ایران کی جوہری تنصیبات، فوجی قیادت اور عسکری اہداف کو نشانہ بنایا۔ ایرانی آرمی چیف پاسدارانہ انقلاب کے کمانڈر اور 6 ایٹمی سائنسدان شہید ہوئے۔ خواتین اور بچوں سمیت 78 افراد کو بھی شہید کیا گیا جبکہ سینکڑوں افراد زخمی ہوئے۔ صہیونی فوج کے مطابق ایران پر حملوں میں 200 لڑاکا طیاروں نے حصہ لیا۔ شہر تبریز اور شیراز پر بھی حملے، ایئرپورٹ کے قریب دھماکے ہوئے۔ دارالحکومت تہران سمیت کئی شہر صبح سویرے دھماکوں سے لرز اٹھے۔ ایران کی جوہری تنصیبات، فوجی قیادت اور عسکری اہداف کو نشانہ بنایا۔ ایرانی آرمی چیف پاسدارانہ انقلاب کے کمانڈر اور 6 ایٹمی سائنسدان شہید ہوئے۔ خواتین اور بچوں سمیت 78 افراد کو بھی شہید کیا گیا جبکہ سینکڑوں افراد زخمی ہوئے۔ صہیونی فوج کے مطابق ایران پر حملوں میں 200 لڑاکا طیاروں نے حصہ لیا۔ شہر تبریز اور شیراز پر بھی حملے، ایئرپورٹ کے قریب دھماکے ہوئے۔ دارالحکومت تہران سمیت کئی شہر صبح سویرے دھماکوں سے لرز اٹھے۔ ایران کی جوہری تنصیبات، فوجی قیادت اور عسکری اہداف کو نشانہ بنایا۔ ایرانی آرمی چیف پاسدارانہ انقلاب کے کمانڈر اور 6 ایٹمی سائنسدان شہید ہوئے۔ خواتین اور بچوں سمیت 78 افراد کو بھی شہید کیا گیا جبکہ سینکڑوں افراد زخمی ہوئے۔ صہیونی فوج کے مطابق ایران پر حملوں میں 200 لڑاکا طیاروں نے حصہ لیا۔ شہر تبریز اور شیراز پر بھی حملے، ایئرپورٹ کے قریب دھماکے ہوئے۔ دارالحکومت تہران سمیت کئی شہر صبح سویرے دھماکوں سے لرز اٹھے۔ ایران کی جوہری تنصیبات، فوجی قیادت اور عسکری اہداف کو نشانہ بنایا۔ ایرانی آرمی چیف پاسدارانہ انقلاب کے کمانڈر اور 6 ایٹمی سائنسدان شہید ہوئے۔ خواتین اور بچوں سمیت 78 افراد کو بھی شہید کیا گیا جبکہ سینکڑوں افراد زخمی ہوئے۔ صہیونی فوج کے مطابق ایران پر حملوں میں 200 لڑاکا طیاروں نے حصہ لیا۔ شہر تبریز اور شیراز پر بھی حملے، ایئرپورٹ کے قریب دھماکے ہوئے۔ دارالحکومت تہران سمیت کئی شہر صبح سویرے دھماکوں سے لرز اٹھے۔ ایران کی جوہری تنصیبات، فوجی قیادت اور عسکری اہداف کو نشانہ بنایا۔ ایرانی آرمی چیف پاسدارانہ انقلاب کے کمانڈر اور 6 ایٹمی سائنسدان شہید ہوئے۔ خواتین اور بچوں سمیت 78 افراد کو بھی شہید کیا گیا جبکہ سینکڑوں افراد زخمی ہوئے۔ صہیونی فوج کے مطابق ایران پر حملوں میں 200 لڑاکا طیاروں نے حصہ لیا۔ شہر تبریز اور شیراز پر بھی حملے، ایئرپورٹ کے قریب دھماکے ہوئے۔ دارالحکومت تہران سمیت کئی شہر صبح سویرے دھماکوں سے لرز اٹھے۔ ایران کی جوہری تنصیبات، فوجی قیادت اور عسکری اہداف کو نشانہ بنایا۔ ایرانی آرمی چیف پاسدارانہ انقلاب کے کمانڈر اور 6 ایٹمی سائنسدان شہید ہوئے۔ خواتین اور بچوں سمیت 78 افراد کو بھی شہید کیا گیا جبکہ سینکڑوں افراد زخمی ہوئے۔ صہیونی فوج کے مطابق ایران پر حملوں میں 200 لڑاکا طیاروں نے حصہ لیا۔ شہر تبریز اور شیراز پر بھی حملے، ایئرپورٹ کے قریب دھماکے ہوئے۔ ایران کی جوہری تنصیبات، فوجی قیادت اور عسکری اہداف کو نشانہ بنایا۔ ایرانی آرمی چیف پاسدارانہ انقلاب کے کمانڈر اور 6 ایٹمی سائنسدان شہید ہوئے۔ خواتین اور بچوں سمیت 78 افراد کو بھی شہید کیا گیا جبکہ سینکڑوں افراد زخمی ہوئے۔ صہیونی فوج کے مطابق ایران پر حملوں میں 200 لڑاکا طیاروں نے حصہ لیا۔ شہر تبریز اور شیراز پر بھی حملے، ایئرپورٹ کے قریب دھماکے ہوئے۔